औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज भाइयों बहनों और बच्चों, इब्ने माजा की एक रवायत है कि सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान मुबारक के आखिरी इशरे में बाकी दिनों से बहुत ज्यादा कोशिश फरमाते थे। और एक जगह पर हजरत सैयदना अब्दुल कादिर जैलानी महबूब सुबहानी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि लैलतुल कद्र में जमीन का कोई टुकड़ा ऐसा नहीं होता जहां फरिश्ते सजदा या क़याम की हालत में मोमिन मर्दों या औरतों के लिए दुआ ना मांग रहे हों। सुबहान अल्लाह। हजरत जब्राइल अलैहिस्सलाम लैलतुल कद्र में जमीन पर उतरते हैं, तमाम मोमिनीन से मुसाफा करते हैं, सलाम कहते हैं और इनसे कहते हैं कि अगर तुम अतात गुजार हो तो तुम पर कबूलियत और एहसान के साथ सलामती हो, अगर तुम गुनहगार हो तो तुम पर बख्शिश के साथ सलामती हो, अगर तुम सो रहे हो तो तुम पर रज़ा इलाही के साथ सलाम हो, अगर तुम कब्र में हो तो तुम पर खुशी और खुशबू के साथ सलाम हो। मेरे अजीज भाइयों, शब-ए कद्र वो रात है कि जो ईमान वालों के लिए मग़फ़िरत और रहमत का पैगाम लेकर आती है। इस रात में अल्लाह ताला की रहमत के दरवाजे खुले होते हैं। जो रिज़्क़ मांगता है उसको रिज़्क़ अता किया जाता है, जो आफियत मांगता है उसको आफियत अता की जाती है, और जो कोई अल्लाह का बंदा या बंदी सेहत का सवाल करता है अल्लाह की बारगाह से उसको सेहत का तोहफा अता होता है। जो खैर और बरकत और भलाई की दुआ मांगता है उसको खैर और भलाई अता की जाती है। अगर कोई मेरा भाई बहन बे औलाद है तो इस अजीम रात में औलाद के लिए अगर अल्लाह ताला के हुजूर दस्ते सवाल दराज करता है तो अल्लाह पाक अपनी रहमत से उसको औलाद की दौलत से माला माल कर देता है। मेरे अजीज भाइयों, ये वो मौज़म रात है जिसमें अल्लाह ताला अपनी शान के मुताबिक जलवागर होते हैं और दूसरी तरफ फरिश्ते रोए जमीन पर गली गली हर कूचे में फैल जाते हैं और अल्लाह की रहमत पुकार पुकार कर कह रही होती है कि है कोई बख्शिश तलब करने वाला उसको बख्श दूं, है कोई मग़फ़िरत चाहने वाला कि उसको माफ कर दूं। और ये अमल तुलूहे फजर तक जारी रहता है और खुश नसीब अपनी खाली झोलियां भरकर ले जाते हैं। शब-ए कद्र की असल इबादत रात का क़याम यानी नमाज है। इस रात को जितना मुमकिन हो सके क़याम करना चाहिए। अल्लाह ताला की बारगाह में खड़े होकर फर्ज पड़े नफल नमाजें अदा करें। इस रात के अंदर बंदा मोमिन को चाहिए कि वह खूब अल्लाह के हुजूर तौबा इस्तग़फ़ार करे, अपने सगीरा और कबीरा गुनाहों की माफी तलब करे और अपनी गलतियों पर निदामत का इजहार करे। मेरे अजीज भाइयों, इस अजीम रात की हर घड़ी कबूलियत से माला माल होती है। हर लम्हा अल्लाह करीम की तवज्जो और रहमत का दरिया जोबन पर होता है। लिहाजा हमें पूरे ज़ौक़ और शौक़ के साथ दुआ मांगने का एहतमाम करना चाहिए। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि मैंने अल्लाह के पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मुझे लैलतुल कद्र नसीब हो तो मैं क्या दुआ मांगू? तो मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तू कह अल्लाहुम्मा इन्नका अफूवन तुहिब्बुल अफ़वा वाफ़ु अन्नी। ऐ अल्लाह, तू बहुत माफ करने वाला है और माफी को पसंद करता है, सो तू मुझे माफ फरमा दे। आमीन सुम आमीन। मेरे अजीज भाइयों, ये एक जामिया दुआ है जो उम्मुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के जरिए से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद तालीम फरमाई। मेरे अजीज भाइयों, बा सूफिया कराम का तो ये फरमाना है कि शब-ए कद्र सारा साल घूमती रहती है, लेकिन अहादीस मुबारक की रोशनी में ये बात वाज़ेह होती है कि शब-ए कद्र रमजान मुबारक की आखिरी ताक रातों में पाई जाती है और गालिब इम्कान ये होता है कि 27वीं रमजान की शब-ए कद्र है। लिहाजा हर मेरे भाई बहन को ये कोशिश करनी चाहिए कि रमजान मुबारक के आखिरी अशरे की ताक रातों को जाकर ज्यादा से ज्यादा अल्लाह ताला की इबादत करनी चाहिए।
اللہ تعالیٰ کے حضور توبہ استغفار کرنی چاہیے۔ میرے عزیز بھائیوں، شب قدر ماہ رمضان المبارک کے آخری عشرے میں یہ عظیم رات گناہگاروں کی مغفرت کی رات ہوتی ہے اور مجرموں کی جہنم کی آگ سے آزادی کی رات ہوتی ہے، اور اس رات کو عبادت، ریاضت، تسبیح و تلاوت اور درود پاک کی کثرت سے ہمیں اس رات کو گزارنا چاہیے۔ اس رات کو شب قدر اسی لیے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں ایک بڑی قدر و منزلت والی کتاب، یعنی ایک بڑی قدر و منزلت والے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک بڑی قدر و منزلت والی امت کی رہنمائی و اصلاح کے لیے نازل فرمائی، کیونکہ شب قدر میں اعمال صالحہ جو نیک اعمال ہوتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہوتے ہیں اور بارگاہ رب العزت میں ان کی بہت قدر کی جاتی ہے۔ اسی لیے اس عظیم رات کو شب قدر کہتے ہیں۔ میرے عزیز بھائیوں، شب قدر کی فضیلت کے بارے میں بہت سارے ارشادات موجود ہیں، اور اللہ پاک نے قرآن پاک میں سورہ قدر بھی خود اتاری ہے، اس کے سارے فضائل خود اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے ہیں۔ تو سب سے پہلے اس سورت کا ذکر ہو جائے جو اس موقع پر نازل ہوئی ہے، اس کا ترجمہ۔ بے شک ہم نے قرآن کو شب قدر میں اتارا، اور آپ نے کیا جانا کہ شب قدر کیا ہے؟ شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے، اور اس رات میں فرشتے اور روح جبرائیل امین علیہ السلام اپنے پروردگار کے حکم سے امر خیر کے لیے اترتے ہیں۔ یہ رات روح فجر ہونے تک سراسر سلامتی ہے۔ یہ میں نے آپ کو سورہ قدر کا ترجمہ بیان کیا ہے۔ تو میرے عزیز بھائیوں، اس سورہ مبارکہ سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ صرف ایک رات 1000 مہینوں سے بھی بہتر ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں خصوصی پیکج ہے کہ اللہ تعالیٰ کا یہ فضل عظیم ہے کہ ایک ایسی رات ہے جس میں اگر اللہ تعالیٰ کی عبادت کی جائے سچے دل کے ساتھ تو اللہ پاک اپنی رحمت سے اس کا اجر 83 سال 4 ماہ کی مسلسل عبادت سے بھی زیادہ عطا کرتے ہیں۔ اور شب قدر کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان میں آپ کو شیئر کرتا ہوں۔ آپ فرماتے ہیں، میری امت کے لوگوں کی عمریں کم ہے تو اعمال میں دیگر امتوں کے لوگ سبقت لے جائیں گے، جس پر اللہ کریم نے یہ آیات نازل فرمائی۔ تو یہ دیکھیے کہ اس میں ہمیں یہ خوشخبری دی گئی کہ اگر تم اس ایک رات میں عبادت کرو گے تو آپ کو 1000 مہینوں کا اجر و ثواب ملے گا۔ سبحان اللہ۔ اور دیکھیے کہ اس رات میں فرشتے نازل ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے خیر و برکت لے کر آتے ہیں، اور یہ سلسلہ طلوع فجر تک جاری رہتا ہے۔ میرے عزیز بھائیوں، جو کوئی اللہ کا بندہ یا اللہ کی بندی یہ چاہے کہ مجھے ہر رات شب قدر کا ثواب ملے، تو یہاں پر میں آپ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان اور اس کے ساتھ ایک دعا بیان کرتا ہوں، اور ساتھ ہی اس کا ترجمہ بھی بیان کرتا ہوں۔ کوشش کرے ہر میرا بھائی، ہر میری بہن 3 بار اس دعا کو لازمی روزانہ پڑھ لیا کرے، تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک اپنی رحمت سے شب قدر کا ثواب عطا فرمائیں گے۔ لیکن اس کے ساتھ ہم نے شب قدر کی عبادت بھی کرنی ہے، شب قدر کو تلاش بھی کرنا ہے، اور شب قدر میں جتنی زیادہ سے زیادہ ہو سکے ہم نے عبادت بھی کرنی ہے۔ لیکن اگر آپ یہ دعا کو صرف روزانہ 3 بار پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ہمیں شب قدر کا ثواب بھی ملے گا۔ تو فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جس نے اس دعا کو 3 مرتبہ پڑھا تو گویا اس نے شب قدر حاصل کر لی۔ وہ دعا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ العلیم الکریم، سبحان اللہ رب السماوات السبع و رب العرش العظیم۔ خدائے حلیم و کریم کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اللہ پاک ہے جو 7 آسمانوں اور عرش عظیم کا پروردگار ہے۔ یہ چھوٹی سی دعا ہے، چھوٹے سے کلمات ہیں، تو باقی 5 وقت کی نمازیں بھی پڑھیں، کثرت تلاوت قرآن پاک بھی کریں، کیونکہ یہ مہینہ بہت زیادہ اجر و ثواب کا باعث ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ روزانہ صرف 3 بار یہ چھوٹی سی دعا پڑھیں تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک اپنی رحمت سے شب قدر کا ثواب عطا کرے گا۔ بہت بہت خیال کیے گا، ملتے ہیں جلدی انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو عمل کے ساتھ۔ اللہ پاک آپ کا اور آپ کی فیملی کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔